मैं इस वक्त मौजूद हूँ अहमद शाह बाबा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कंधार पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस्लामिक एमिरेट अफगानिस्तान उसने बाकायदा तौर पे इस एयरपोर्ट का कंट्रोल संभाल लिया है। तकरीबन 20 साल के बाद 2001 में 9/11 के बाद जब ये फैसला हुआ कि अफगानिस्तान पे बमबारी करनी है तो इसको कंधार इंटरनेशनल एयरपोर्ट अमरीकी बमबारी का सबसे पहले निशाना बना था, सबसे पहला टारगेट था। जनरल टॉमी फ्रैंक्स जिन्होंने ये फैसला किया कि जनाब यहाँ पे हमने टारगेटिंग करनी है, और उसकी वजह ये बताई गई कि उस वक्त जो तालिबान थे, अफगान तालिबान, इस्लामिक एमिरेट अफगानिस्तान, उनके जो एरियल एसेट्स थे उनको वो फ़ज़ा में ना आ सकें और यूएस को किसी तरह अमरीकी एयरफोर्स को चैलेंज ना कर सके। तो 7 अक्टूबर को जब हमले अमेरिका ने लॉन्च किए तो ये कंधार इंटरनेशनल एयरपोर्ट उसका निशाना बना, और उसके बाद 2001 के बाद यहाँ पे बाकायदा तौर पे यूएस मिलिट्री की प्रेजेंस रही, ब्रिटिश मिलिट्री की प्रेजेंस रही, कैनेडियन, ऑस्ट्रेलियंस, नेटो अफवाज की यहाँ पे प्रेजेंस रही। इस पे सबसे बड़ा कहा जाता है कि ये बेस था सदर्न अफगानिस्तान के लिए, जब अमेरिका और उसके इत्तेहादी यहाँ से बाकायदा तौर पे अफगान तालिबान के साथ जंग लड़ रहे थे पिछले 20 साल तक। और इसके बाद हमने देखा कि एक सर्ज भी आया सदर ओबामा के दौर में, और नेटो की तरफ से भी यहाँ पे सबसे ज्यादा तादाद बढ़ गई, और कंधार इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कंधार एयरफील्ड सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला एयरपोर्ट था। आज इस एयरपोर्ट का कंट्रोल दोबारा इस्लामिक एमिरेट अफगानिस्तान के पास आ चुका है। इस वक्त मौजूद हूँ जामे उमर के पास, और जामे उमर मुल्ला मोहम्मद उमर ने अपनी ज़िंदगी में इस मस्जिद की तामीर शुरू की थी, और अपनी ज़िंदगी में इस मस्जिद में अक्सर जुमे की नमाज और दीगर नमाजें पढ़ने के लिए आते थे, उसकी इमामत करते थे। कंधार शहर के वस्त में ये वाक़ है। कंधार शहर की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है इस्लामिक इमारात अफ़गानिस्तान के लिए। जो अबूरी हुकूमत अब इस्लामिक इमारात ने इसका ऐलान किया है, उसके प्राइम मिनिस्टर, उनका ताल्लुक़ कंधार से है। हसन अखुन कंधार से ताल्लुक़ रखते हैं। मुल्ला अब्दुल बरादर, उनका ताल्लुक़ कंधार से। दीगर कायदीन जो हैं उनका भी कंधार से ताल्लुक़ है। सवाल ये है कि क्या इस्लामिक एमिरेट अफ़गानिस्तान का कैपिटल दारुल खिलाफा काबुल ही रहेगा या वापस कंधार आएगा, जिस तरह के इस्लामिक एमिरेट अफ़गानिस्तान के पहले दौरे हुकूमत में था जब मुल्ला उमर इसकी सरबराही कर रहे थे, या कि अहमद शाह अब्दाली जो जदीद अफ़गानिस्तान के बादशाह थे, और उनके दौर में अफ़गानिस्तान की काफ़ी एक्सपेंशन भी हुई, तरक्की हुई, और काफ़ी सारी डेवलपमेंट भी उस दौर में हुई थी। कंधार की और भी सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है। कंधार इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि 2001 के बाद जब अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ अपनी कार्रवाइयाँ शुरू की तो सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस जो थी वो कंधार से ही आई, और कंधार से जो रोड काबुल तक जाती है, इस्लामिक एमिरेट अफ़गानिस्तान, पहला सफ़र भी उन्होंने कंधार से काबुल तक का किया था, और दूसरी दफ़ा भी जब इस्लामिक इमारात अफ़गानिस्तान ने अपनी हुकूमत काबुल में कायम की है, 15 अगस्त को काबुल में दाखिल हुए, तो सबसे पहले जो लड़ाई हुई थी, जो टेक ओवर हुआ था, वो कंधार शहर का हुआ था। कंधार शहर के हवाले से ये भी कहा जाता है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने कंधार शहर के आसपास जितने भी गांव हैं कंधार सूबे में, और जितने वहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशंस काफ़ी ज़्यादा किए हैं। बैटल ऑफ कंधार इस हवाले से काफ़ी मशहूर है। कौन कौन से अहम इस 20 साल के अरसे में कौन कौन से अहम नुकात है वो आपको प्रोग्राम में बताते हैं। एक और चीज़ इंतहाई अहम है, तारीख़ ने अपना पूरा पहिया 20 साल में मुकम्मल किया है। जैसे कहा जाता है, हिस्ट्री हैज़ कम अराउंड अ फुल सर्कल, 360 डिग्री। अफगान तालिबान जिनको 2001 के बाद डिस्प्लेस किया गया था, सबसे पहले कंधार में उनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू हुए थे। आज 20 साल बाद 2021 में अफगान तालिबान ने दोबारा इस्लामिक एमिरेट अफगानिस्तान का क़याम कर दिया है। कंधार के वस्त में मैं इस वक्त मौजूद हूँ, और ये आपको अहमद शाह अब्दाली का मज़ार नज़र आ रहा है। अहमद शाह अब्दाली को जो जदीद अफ़गानिस्तान है उसका पहला बादशाह कहा जाता है। 1747 से लेकर तकरीबन 1770 तक अपनी इन्होंने सल्तनत यहाँ पे कायम रखी अहमद शाह अब्दाली ने, और इस सल्तनत के दौरान जो अफ़गान एम्पायर है उसकी बाकायदा एक्सपेंशन हुई। मुग़ल्स और मराठास पे बहुत से हमले हुए, दुरानी स्टेट उसको बाकायदा तौर पे एक्सपेंड किया गया, पर्शिया तक, तुर्किस्तान तक बहुत बड़ा लैंडमार्क था। और इसकी इम्पोर्टेंस कंधार की हमें ये भी नज़र आती है कि जिस तरह अहमद शाह अब्दाली ने मॉडर्न अफ़गानिस्तान की एक बुनियाद डाली, तो अफ़गान इस्लामिक एमिरेट अफ़गानिस्तान की बुनियाद भी कंधार में पड़ी। तो अफ़गान तालिबान के सरबराह मुल्ला मोहम्मद उमर, उन्होंने भी यहाँ पे अफ़गान तालिबान की बाकायदा बुनियाद और मूवमेंट
اس کندھار سے شروع ہوئی تھی اور اس کی ایک اور امپورٹنس بھی ہے. بالکل اسی کے ساتھ ایک اور تاریخی مقام ہے. اس بلڈنگ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جبہ مبارک موجود ہے. جی ارشد بھائی، یہ خرقہ شریف کہلاتے ہیں. خرقہ ہمارے پشتوں میں اس کو جبے کو کہتے ہیں. یہ احمد شاہ ابدالی رحمہ اللہ جو افغانستان کے پریزیڈنٹ گزرے ہیں، اس نے ازبکستان سے یہ خرقہ لے کر آیا ہے اور یہاں پہ اس نے اس عمارت میں رکھا ہے. اور یہ جو ہے نا، یہ عمارت جو بنی ہے یہ 1391 سن میں شمسی سن میں بنے ہیں. یہ اس میں یہ نبی علیہ السلام کی جبہ پڑا ہوا ہے جس کو ہم خرقہ کہتے ہیں. یہ یہاں پڑا ہوا ہے اور یہ احمد شاہ ابدالی رحمہ اللہ نے ازبکستان سے لے کر آیا ہے اور یہاں پہ رکھا ہے. اور یہاں پہ ابھی جو تالا لگا ہوا ہے وہ تالا کسی ولی اللہ کے بغیر کسی کے لیے نہیں کھلتا ہے. یہ ملا عمر رحمہ اللہ جو آپ سب جانتے ہیں، اس نے یہ تالے کو پکڑ کر یہ خود بخود کھلا ہے. تو یہ امیر المومنین ملا محمد عمر رحمہ اللہ کے ولایت کی ایک نشانی ہے. یہ تالا ابھی بھی لگا ہوا ہے، نہ اس سے پہلے کسی کو کھلا ہے اور نہ اس کے بعد کسی کو کھلا ہے. اور ملا عمر نے جو خلافت کا اعلان کیا تھا وہ جبہ پہن کے کیا تھا. جی، اگر آپ پرانی کلپ دیکھ سکتے ہو تو ایک کلپ میں ملا عمر رحمہ اللہ اس کو ایسے پکڑ کر جو ہے نا عام عوام کو دکھاتے ہیں. وہ وہی تاریخ ہے جس نے یہ تالا کھینچ کر یہ تالا کھلا ہے، پھر اس کے بعد اس نے عوام کو دکھایا ہے. اس کلپ میں نظر آتے ہیں. اسلامی امارات بننے کے بعد یہاں پہ جو قانون ہے، کوئی جرائم وغیرہ تو نہیں ہو رہے، اس کی بھی روک تھام ہے. یہاں پہ کیا چیز چیک کرتے ہیں؟ یا الحمدللہ چی اسلامی امارات راغلی دی، دیر امن راغلی دی. ادھر جب سے امارات بلائے کوئی چوری کوئی ڈکیتی نہیں ہے، لوگ پرسکون ہے اور سارے لوگ خوش ہیں. کسی قسم کے لوگوں کو پریشانی ہے. میں ان کے ساتھ جو بیرل پہ کھڑا ہوں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی اس طرح مسئلہ ہو تاکہ میں ان کو حل کروں، لیکن کسی قسم کا جو امارات والے آئے کسی قسم کا آج کل کوئی مسئلہ نہیں ہوا ہے. کون سے دستاویزات چیک کرتے ہیں؟ ہم لوگوں کے تذکیری چیک کر رہے ہیں، ان کے شناختی کارڈ چیک کر رہے ہیں، ڈاکومنٹ چیک کر رہے ہیں. وہ اس طرح غلط نہ آ جائے کہ وہ ادھر کوئی فساد بنے، کوئی مسئلہ لوگوں کے لیے بنے. ہم اس کو چیک کرتے ہیں اور پھر ان کو اجازت دیتے ہیں جتنی مرضی ہو جائے. میڈیا کو کام کرنے کی آزادی ہے اسلامک امارات میں؟ ہر قسم کے میڈیا والے بندوں کو اجازت ہے، جو بھی آ سکتا ہے، کسی بندے سے وہ بات چیت کر سکتا ہے. کسی کے لیے کوئی پابند نہیں ہے اور ہر بندے کے ساتھ سرکاری ہو یا کوئی امارات والا ہو، جس کے ساتھ ہی وہ بندہ بات کر سکتا ہے، وہ اسے پوچھ سکتا ہے ہمارے یہ اسلامی امارات کے مطابق. افغانستان اسلامی امارات تھی، اس افغانستان کی راغلی تھی. جو لوگ یہ روزانہ ہوتے عید کی طرح روزانہ ہوتے، پہلے کوئی بندہ نہیں ہوتا تھا. جب سے اسلامی امارات والے آئے ہوئے لوگ خوش ہیں. یہ پوری رات لیٹ ٹائم تک یہ لوگ ادھر بیٹھے ہوتے اور ہر بندہ خوش ہے. ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ کوئی بلاسٹ ہو جائے گا، کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے گی. ہر بندے کو ہے کہ جدھر مرضی جائے، جدھر مرضی پھر نماز پڑھے، جو مرضی کرے. تو یہ نیا شہر بنا ہے یہاں پہ؟ یہ 2 انومینہ ہے، ایک فرسٹ ایک سیکنڈ ہے. ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. یہ جب سے ادھر امارات والے آئے ہوئے ہیں، ادھر نہ کوئی چوری ہے، نہ کوئی ڈکیتی ہے، نہ کوئی رشوت ہے. ہر خبروں والے کو اجازت ہے کہ کیمرے ادھر لگا کے کوئی اگر رشوت لے، پولیس والا یا جو امارات والا، اس کی ہم جواب دار. کسی قسم کا نہ کوئی چوری ڈکیتی، سارے لوگ خوش ہیں. کندھار میں یہ عین و مینا پروجیکٹ ہے، ایک نیا شہر کندھار کے اندر بسایا گیا ہے. یہاں پہ جو افغان لوگوں کا آپ جذبہ دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ جمعرات اور جمعے کو یہ باقاعدہ طور پہ انٹرٹینمنٹ کے لیے نکلتے ہیں، پکنک کرتے ہیں، فیملیز یہاں پہ آتی ہیں، لوگ آتے ہیں، دوستوں یاروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، گپ شپ لگاتے ہیں. افغان عوام کے جذبے کو داد دینی چاہیے کہ 40 سال کی جنگ کے بعد بھی ان کا زندگی جینے کا جذبہ اپنی جگہ برقرار ہے، اور اس کی ایک مثال یہ ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک
تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔